हयात सहाबा। टॉपिक हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की भूख। हज़रत मुजाहिद बयान करते हैं कि हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाया करते थे कि अल्लाह की कसम, मैं भूख की वजह से अपने जिगर को ज़मीन से चिपटा दिया करता था। भूख की वजह से अपने पेट पर पत्थर बांध लिया करता था। एक दिन मैं उस रास्ते पर बैठ गया जिस रास्ते से ये लोग आते जाते थे, तो हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वहाँ से गुजरे। मैंने उनसे किताबुल्लाह की एक आयत के बारे में पूछा। मैंने तो सिर्फ इसलिए पूछा था ताकि ये मुझे अपने साथ घर ले जाएं, लेकिन उन्होंने ऐसा ना किया। शायद उनका जहन इस तरफ ना गया हो, उनको अपने घर का हाल मालूम हो कि वहाँ भी कुछ नहीं है। फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु वहाँ से गुजरे। मैंने उनसे भी अल्लाह की किताब की एक आयत के बारे में पूछा। मैंने तो सिर्फ इसलिए पूछा था ताकि वे मुझे अपने साथ अपने घर ले जाएं, लेकिन उन्होंने ऐसा ना किया। इतने में हज़रत अबुल कासिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ से गुज़र हुआ। आपने मेरे चेहरे का मुरझाया हाल देखकर मेरे दिल की बात पहचान ली और फरमाया, ए अबू हुरैरा। मैंने कहा, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, मेरे साथ आओ। मैं साथ हो लिया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर तशरीफ़ ले गए। मैंने घर में आने की इजाज़त चाही। आपने मुझे इजाज़त दे दी। मैंने घर में दूध का एक प्याला रखा हुआ देखा। आपने अपने घर वालों से पूछा, ये दूध तुम्हारे पास कहाँ से आया? उन्होंने बताया कि फ़ला ने, या कहा फ़ला के घर वालों ने हमें तोहफ़े में भेजा है। आपने फरमाया, ए अबू हुरैरा, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्यार व मोहब्बत की वजह से उनके नाम अबू हुरैरा को छोटा करके अबू हिर कर दिया। मैंने कहा, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, जाओ सुफ़ा वालों को मेरे पास बुला लाओ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अहले सुफ़ा इस्लाम के मेहमान थे, जिनका ना कोई घर था न उनके पास माल था। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में कहीं से हदिया आता तो ख़ुद इस्तेमाल करते, अहले सुफ़ा को भी दे देते। जब आपके पास सदका आता तो ख़ुद इस्तेमाल ना फरमाते, बल्कि वे सारा अहले सुफ़ा को भेज देते, उसमें से खुद कुछ ना इस्तेमाल फरमाते। अहले सुफ़ा को बुलाने से मुझे बड़ी परेशानी हुई, क्योंकि मुझे उम्मीद थी कि इस दूध में से मुझे इतना मिल जाए कि जिससे बाकी एक दिन रात आसानी से गुजर जाए। फिर मैं ही कासिद बनकर जा रहा हूँ। जब वे लोग आएंगे तो मैं ही उनको दूध पीने के लिए दूंगा, तो मेरे लिए तो दूध कुछ नहीं बचेगा। लेकिन अल्लाह और उसके रसूल की माने बगैर चारा भी नहीं था, इसलिए मैं गया और उनको बुला लाया। उन्होंने आकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अंदर आने की इजाज़त मांगी। आपने उनको इजाज़त दे दी। वे घर के अंदर आकर अपनी जगहों पर बैठ गए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हिर, ये प्याला लो और उनको देना शुरू करो। मैंने प्याला लेकर उनको देना शुरू किया। हर आदमी प्याला लेता, इतना पीता कि जी भर जाता। फिर मुझे प्याला वापस करता, यहाँ तक कि मैं सबको पिला दिया करता। ये प्याला मैंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश किया। आपने प्याला अपने मुबारक हाथ में लिया, अभी उसमें दूध बाकी था। फिर आपने अपना सर उठाया, मुझे देखकर मुस्कुराए, फरमाया, ए अबू हिर। मैंने कहा, हाजिर हूँ ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपने फरमाया, बस मैं और तुम बाकी रह गए हैं। मैंने कहा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपने सच फरमाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लो अब तुम बैठ जाओ, तुम पियो। इसलिए मैं बैठ गया। मैंने खूब दूध पिया। आपने फरमाया, और पियो। मैंने पिया। आप मुझसे बार बार फरमाते रहे कि पियो, और मैं पीता रहा, यहाँ तक कि मैंने कहा, कसम है उस ज़ात की जिसने आपको हक देकर भेजा है, अब मैं अपने में इस दूध के लिए कोई रास्ता नहीं पाता, यानी दूध पीने की गुंजाइश नहीं है। आपने फरमाया, अच्छा प्याला मुझे दे दो। मैंने आपको प्याला दिया। आपने बचा हुआ दूध पी लिया। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि एक बार मुझ पर 3 दिन ऐसे गुजरे कि मुझे खाने को कुछ ना मिला। मैं घर से सुफ़ा जाने के इरादे से चला, लेकिन मैं रास्ते में कमज़ोरी की वजह से गिरने लगा। मुझे देखकर बच्चे कहते कि अबू हुरैरा को जुनून हो गया है। मैं पुकार कर कहता, नहीं, तुम मजनू हो। यहाँ तक कि हम सुफ़ा पहुँच गए। वहाँ मैंने देखा कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में 2 प्याले सरीद लाया गया है और आपने अहले सुफ़ा को बुला रखा है और वे सरीद खा रहे हैं। मैं गर्दन ऊँची करके देखने लगा ताकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे बुला ले। मैं कोशिश में था कि अहले सुफ़ा खाने से फारिग होकर खड़े हो गए हो और प्याले के किनारे में थोड़ा सा खाना बचा हुआ हो। इस सब को हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जमा फरमाया तो एक लुकमा बन गया, जिसे आपने अपनी उंगलियों पर रख कर मुझसे फरमाया, बिस्मिल्लाह पढ़कर खाओ।
قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، میں اس لقمے میں سے کھاتا رہا یہاں تک کہ میرا پیٹ بھر گیا اور لقمہ ختم نہ ہوا۔ حضرت ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ ہم لوگ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے کتان کے گیروئے رنگ کے 2 کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ کتان السی کا پودا ہے جس سے کپڑے تیار ہوتے ہیں۔ آپ نے کتان کے ایک کپڑے میں ناک صاف کر کے کہا، واہ واہ، آج ابو ہریرہ کتان کے کپڑے میں ناک صاف کر رہا ہے، حالانکہ میں نے اپنے آپ کو اس حال میں دیکھا ہے کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کے کمرے کے بیچ بے ہوش پڑا رہتا تھا۔ گزرنے والے مجنوں سمجھ کر اپنے پاؤں سے میری گردن دباتے تھے۔ اس زمانے میں جنون کا علاج گردن کو پاؤں سے دبانے سے کیا جاتا تھا، حالانکہ یہ جنون کا اثر نہیں تھا، بلکہ میں بھوک کی زیادتی کی وجہ سے بے ہوش ہو جاتا تھا۔ ابن سعد کی روایت میں یہ بھی ہے کہ میں نے اپنے آپ کو اس حال میں دیکھا ہے کہ عفان کے بیٹے غزوان کی بیٹی کے یہاں مزدوری کا کام کیا کرتا تھا۔ میری مزدوری یہ تھی کہ مجھے کھانا ملے گا، سفر میں اپنی باری پر سوار ہونے کا موقع ملے گا۔ جب وہ لوگ سوار ہو جاتے تو میں سواری کو پیچھے سے ہانکتا، جب وہ کہیں ٹھہرتے تو میں ان کی خدمت کرتا۔ ایک دن غزوان کی بیٹی نے مجھ سے کہا، تم ننگے پاؤں سواری کے پاس آیا کرو، کھڑے کھڑے اس پر سوار ہوا کرو، یعنی ہم تمہاری وجہ سے دیر نہیں کر سکتے، نہ اس کا انتظار کر سکتے کہ تم پاس آ کر جوتی اتارو پھر سوار ہو، نہ تمہیں سوار کرنے کے لیے سواری کو بٹھا سکتے ہیں۔ اور اب اللہ نے غزوان کی بیٹی سے میری شادی کرا دی ہے، تو میں نے بھی اس کو مذاق کے طور پر اس کی بات یاد کراتے ہوئے کہا، تو ننگے پاؤں سواری کے پاس آیا کر اور کھڑے کھڑے اس پر سوار ہوا کر۔ اس سے پہلے ابن سعد نے سلیم بن حیان سے یہ روایت کی ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے باپ سے سنا ہے وہ فرما رہے تھے کہ میں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہوئے سنا کہ میں نے یتیمی کی حالت میں پرورش پائی، مسکینی کی حالت میں ہجرت کی۔ میں بسرا بنت غزوان کے یہاں مجبوری پر کام کرتا تھا، جس کے بدلے میں مجھے کھانا اور باری پر سوار ہونا ملتا تھا۔ وہ لوگ جب کہیں اترتے تو میں ان کی خدمت کرتا، جب وہ سوار ہو جاتے تو ہودی پڑھتا۔ پھر اللہ نے بسرا سے ہی شادی کرا دی۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے دین کو تمام کاموں کے ٹھیک ہونے کا ذریعہ بنایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو امام بنایا۔ حضرت عبداللہ بن شقیق فرماتے ہیں، میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ مدینے میں 1 سال رہا۔ ایک دن ہم لوگ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حجرے کے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ آپ نے مجھ سے کہا، ہم لوگوں نے اپنے آپ کو اس حال میں دیکھا ہے کہ ہمارے کپڑے صرف کھردری اور موٹی چادریں ہوا کرتی تھی، اور کئی دن بیت جاتے تھے، ہمیں اتنا بھی کھانا نہیں ملتا تھا کہ جس سے ہم اپنی کمر سیدھی کر سکیں۔ ہمارا پیٹ اندر سے چپکا ہوا تھا، اس پر پتھر رکھ کر ہم اسے کپڑے سے باندھ لیا کرتے تھے تاکہ ہماری کمر سیدھی رہے۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہمارا کھانا صرف کھجور اور پانی تھا۔ اللہ کی قسم، ہمیں تمہارا یہ گیہوں نظر بھی نہیں آتا تھا، ہمیں پتہ بھی نہیں تھا کہ یہ گندم کیا چیز ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ہمارا لباس دیہاتیوں والی اونی چادر تھا۔